आपको पता है कि इस दुनिया का सबसे घटिया तरीन अमल कौन सा है? मैं समझता हूँ कि इस दुनिया का सबसे घटिया तरीन अमल है किसी को अपनी मोहब्बत में मुब्तला करके उसे अचानक से छोड़ देना। बानो कुत्सिया कहा करती थी कि किसी को अपनी मोहब्बत में मुब्तला करके उसे छोड़ देना उसके कत्ल करने के बराबर होता है। तो लोग इतने घटिया भी होते हैं, मतलब मैं तो घटिया समझता हूँ ऐसे लोगों को जो मोहब्बत में मुब्तला करके आपको छोड़कर चले जाते हैं। मजबूरी किस चीज की मजबूरी पहले नहीं नजर आता आपको कि भाई हमारा इसके साथ ज्यादा सफर नहीं होगा तो हम इनको पहले बता दें या हम देख के मोहब्बत कर ले। नहीं, फिर घर वाले भी याद नहीं आते, फिर कोई मजबूरी याद नहीं आती जब मोहब्बतें करनी होती हैं। जब छोड़ के जाना होता है फिर बहाने भी मिल जाते हैं, फिर मजबूरी भी मिल जाती है। सब कुछ कर ले, कभी भी किसी को धोखा मत दें, क्योंकि धोखे की फितरत है कि उसने घूम फिर के आपके पास जरूर आना है। और जिन लोगों ने धोखा खाया ना वो मुतमईन रहे, वो तो उनको तो खुश होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि उन्होंने धोखा खाया है यार, मतलब दिया तो नहीं है। यहाँ पे ज्यादा जो घटिया अमल है वो धोखा देना है, धोखा खाना घटिया अमल नहीं है। वो तो ज़र्फ वाली बात होती है ना, हर किसी का अपना ज़र्फ है। कौन किसको धोखा दे रहा है, कौन धोखे के बदले धोखा दे रहा है, कौन प्यार के बदले प्यार दे रहा है, ये तो हर किसी का अपना ज़र्फ है। हमें ना नबी पाक अलैहिस्सलाम ने ये समझाया है कि अपनी जिंदगी में तय कर लो कि होगा वो जो अल्लाह चाहेगा, होगा वो जो रब चाहेगा। हम ना बहुत ज्यादा परेशान। मुझे एक बात बताएं आप, इतने सारे लोगों को आजकल काला जादू है, इतने सारे लोगों से फलाना जलता है, इतने सारे लोग हैं जिनसे मोहल्ले वाले हसद करते हैं, इतने सारे लोग हैं जो कहते हैं जी बस रिश्तेदार ले गए। और खवातीन में तो ये मसला इल्ला माशाल्लाह बहुत ही ज्यादा है। वो कहती हैं फलानी ने जादू कर दिया तो तबाही हो गई। मैं कई दफा सोचता हूँ कि ये बताएं, ये हो सकता सही है? मेरी तरफ देखो, ये हो सकता है रिस्क मेरे हिस्से का हो, चला पड़ोसियों के घर जाए, होता है ऐसा? ये किस तरह की बात हम करते हैं? जादू के असरात होते हैं, लेकिन इतना ज्यादा अपने आप को कमजोर कर बैठना, हर वक्त सांपों से डरने वाला रस्सियों से भी डरने लग जाए, कच्ची और कमजोर बातें करना, और कई दफा ऐसे गलत रास्ते इख्तियार करना जो बिल्कुल मुसलमान को ज़ेबा नहीं। ये हदीस पाक दिल की तख्ती पे लिख लेना। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने मुझे दो बातें इरशाद फरमाई और फरमाया अब्दुल्ला इनको थाम लेना, जिंदगी तुम्हारी मजबूत हो जाएगी। ये देखो ये चीजें सुकून वाली हैं। आप ले सकते हैं, अनलिमिटेड आपके कार्ड में रहते हैं, अंदर आने के बाद आप कुछ भी खा भी सकते हो। सारी दुनिया मिल के, इससे मुराद दुनिया से मुराद दुनियादार है, अल्लाह वाले नहीं। बाकी अंदर देखते हो और क्या फरमाया सारी दुनिया मिल के तुम्हारा कुछ बिगाड़ना चाहे तो बिगाड़ नहीं सकती जब तक रब ना चाहे। क्या कर लेंगे दुश्मनों की चालें? क्या क्या हो जाएगा? मसलन मुझे दुश्मनों ना छेड़ो, मेरा है कोई जहां में। इतनी जल्दी परेशान हो जाना, एक मिनट के अंदर डिस्टर्ब हो जाना, ये क्या बात है? मोमिन भी कभी ऐसे करता है? हुजूर ने फरमाया अगर सारी दुनिया मिल के तेरा कुछ बिगाड़ना चाहे नहीं बिगाड़ सकती जब तक रब ना चाहे। और फरमाया सारी दुनिया मिल के तेरा कुछ संवारना चाहे संवार नहीं सकती जब तक रब ना चाहे। तो फिर बंदों की तरफ ज्यादा देखना चाहिए या सजदे ज्यादा पक्के करने चाहिए? फिर सियासत ज्यादा तेज करनी चाहिए या तहज्जुद पर ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए? फिर ज्यादा लोगों को अपने तरफ कायल करने की कोशिश करनी चाहिए या मालिक को ज्यादा राजी करना चाहिए? हमने किस तरह के रास्ते इख्तियार कर लिए, किस तरह की सोच? तवक्कुल वाली जिंदगी सुकून वाली, तवक्कुल वाली जिंदगी सुकून वाली। बेसब्री बेसुकूनी को कहते हैं। घबरा जाना, परेशान हो जाना, कंफ्यूज हो जाना, कभी को फैसला ही ना कर सकना, सवेरे कुछ कहना, शाम को कुछ कहना, रात को कुछ कहना, ये बेसुकूनी वाली जिंदगी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजबूत बातें बयान की, मजबूत। हुजूर ने हमारा ताल्लुक अल्लाह से जोड़ा, हमें हुक्म दिया कि सवेरे तुमने ना मेहनत के लिए निकलना है, लेकिन टेंशन नहीं लेनी, मेहनत करनी है। पर मैं निकलना जरूर, घर में निकम्मे बन के ना बैठना, निकलना जरूर। पर मैं तुम सवेरे निकल जाना, रब तुम्हें उसी तरह रोजी देगा जिस तरह वो परिंदों को अता करता है। शाहीन हदीस कहते हैं परिंदे को जब सवेरे निकलता है तो इसने कौन सी फैक्ट्री में जाना होता है उसे पता होता है, किस दफ्तर में बैठना पता होता है। वो निकलता है ना रब पे भरोसा करके, ना फैक्ट्री का पता, ना कारोबार का पता, ना दफ्तर का पता, ना मुलाजमत का पता, निकला तो है ना। उठ बांध कमर क्यों डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। इकबाल अपने बेटे से कहने लगे दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर,
تو نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، رویا نہ کر، تڑپا نہ کر، ادھار نہ پکڑا کر، امیروں کی طرف دیکھ کے منہ نہ تیرے میں پانی نہ آئے، بڑی گاڑیاں دیکھ کے للچایا نہ کر۔ اقبال کہنے لگے میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، اپنی زندگی اللہ سے جوڑے اور رب کا نام لے کے آپ میدانوں میں نکلے۔ اس سے بڑا بھی کوئی طاقتور ہوگا جس کا مددگار اللہ ہو، جس کے مددگار رسول پاک ہو، اس سے بڑا بھی کوئی طاقتور ہوگا۔ ہم کچی کمزور باتیں کرتے ہیں۔ مجھے ایک بابا جی ملے کچھ عرصہ پہلے، تو مزہ آ گیا ان کی بات کا۔ ان سے میں نے کہا کہ ماشاءاللہ آپ کے 4-5 بچے ہیں۔ وہ بعض بزرگوں کو میں نے دیکھا وہ پریشان ہو جاتے ہیں، بچہ بات نہیں مانتا، میں تو روکی ہو گیا ہوں، دکھی، رو پڑتے ہیں بات سناتے ہیں۔ ایک بزرگ مجھے ملے دیسی سے سادے سے، میں کہا بابا جی خیر ہے، بال بچے دی سناؤ، کچھ تابع داری کرتے نے، میرے علاقے کے تھے پرانے جاننے والے۔ انہوں نے موٹی سی بات کی، کہنے لگے پترا میں نہ کدی بندیاں دی ٹینشن نہیں لئی، تابع داری کرن گے تے اللہ اجر دے گا، نہ کرن گے تو جو ساڑے نال کرن گے ادو بعد پا لیں گے۔ اتنا الجھنے کی کیا ضرورت ہے، اتنا زیادہ پریشان ہو جانا۔ وہ بعض خواتین ہیں وہ کہتی ہیں جی خامد نہیں سنتا، تو میں نے کہا خامد کے ذمہ آپ کے حقوق ہیں، آپ توجہ کریں، لیکن اتنا زیادہ ڈیپینڈ نہیں۔ آپ کو سب سے زیادہ توجہ رب رسول پہ کرنی ہے، پڑوسیوں پہ، رشتہ داروں پہ، تعلق والوں پہ، شاگردوں مریدوں پہ، فلانے پہ نہ، بھروسہ اللہ رسول کی ذات پہ۔ یہ چیز آپ کو سکون دے گی۔ دوسری بات آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنی ہے، نا امیدی بے سکونی پیدا کرتی ہے، نا امیدی۔ اور جن لوگوں کا رب کی رحمت پر پورا بھروسہ ہونا وہ بے سکون نہیں ہوتے۔ قرآن مجید میں آیت ہے نا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار ہو جاؤ اللہ کی یاد میں دلوں کا سکون ہے۔ تو حضرت صدر الفاضل رحمۃ اللہ علیہ صاحب تفسیر خزائن العرفان فرماتے ہیں اس کا معنی کیا ہے؟ فرماتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ ہر وقت اپنے رب کی رحمت کی یاد میں رہو، ہر وقت۔ یہ کچی باتیں کرنا، وہ کہنا جناب اتنا سو گیا، یہ چیز آپ کو ڈسٹرب کرے گی، آپ پریشان ہوں گے۔ اور میں حضرت صاحب جس کام کو ہاتھ لگاتا ہوں پیچھے ہی جاتا ہوں، تو یہ چیز آپ کو کمزور کر دے گی، بے چین کر دے گی۔ آپ یہ کہیں کہ میں محنت کرتا رہوں گا، انشاءاللہ میرا رب مجھے کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ ہر وقت اگر کمزور باتیں، ایک بندہ بیمار ہے، وہ ہمارے یہاں کچھ لوگ تیمارداری بھی کرنے جاتے ہیں تو وہ ذرا ڈبل بیمار کر آتے ہیں۔ ایک تو وہ جاتے ہی سب سے پہلے کہتے ہیں اوہو تسی تو بڑے کمزور ہو گئے، چلے وہ بیچارہ پہلے بیمار تھا اور آپ خراب کر گئے۔ پھر دوسرا جو بھی تیمارداری کرنے جاتا ہے، ناراض تو نہیں ہو جائیں گے آپ؟ چلو میں ویسے نہیں کروں تھوڑی پہ گل کرنا، میں تو اور کی پہ کرتا ہوں۔ کچھ لوگ جاتے ہیں نا تیمارداری کرنے تو ایک نسخہ بھی ساتھ لے کے جاتا ہے زبردست، کہتے ہیں میں کھاتا سے جنوں آرام آیا سے بھی کھا، اور کچھ تو بنا کے لے آتے ہیں، اور کئی تو ایسے ہوتے کہتے ہیں لاؤ